बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दो बहुत ही अहम और दिलचस्प मामलात पेश आए हैं और एक बहुत बड़ा अलमिया रूनमा हुआ है और एक अनोखा इंकशाफ हुआ है। इन चारों पर हम बात करेंगे। जो दिलचस्प पेशरफ्त हुई है, एक तो ये है कि पीटीआई ने हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए राब्ता कर लिया है और बता दिया है कि हम हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं और साथ ही अपनी शर्त भी पेश कर दी है। वो शर्त क्या है और हुकूमत का जवाब क्या है, इस पर हम बात करेंगे। दूसरी पेशरफ्त ये हुई है कि बहुत अहम और बाअसर शख्सियत ने वज़ीर ख़जाना औरंगज़ेब की फांसी का मुतालबा कर दिया है। उनका मुतालबा है कि इनको फांसी दी जाए क्योंकि इन्होंने मईशत तबाह कर दी है। और खैर ये बात तो आप सबके इल्म में है कि किस तरह औरंगज़ेब साहब ने पाकिस्तानी मईशत को तबाही के आखिरी गड़े में धकेल दिया है और अब लगता है कि एक मुद्दत तक पाकिस्तान माशी मुश्किलात का शिकार रहेगा। लेकिन ये मुतालबा किन की ईमा पर किया गया और करने वाले कौन हैं और उन्होंने क्या बताया, इस पर बात की जाएगी। और PIA की निजकारी सदी का सबसे बड़ा फ्रॉड, सबसे बड़ा झूठ बोला गया कि ये 135 अरब रुपए में बेची गई है। और फिर एक अनोखी खबर ये आई है कि बुशरा बीबी का जेल में वज़न 15 किलो कम हो गया है। ये बात कैसे उस अफसर तक पहुंची, अक़वाम मुत्तहिदा के उस अफसर तक जिसने पहले भी ये मुतालबा किया था कि इमरान खान से गैर इंसानी सलूक हो रहा है, उसकी सेहत ख़राब है, जो कि सब झूठ निकला। लेकिन बुशरा का वज़न 15 किलो कम हो गया है, ये उससे भी ज़्यादा अनोखी इतला है। तो सर फहरिस्त मुज़ाकरात, PTI का ये ऐलान था कल तक कि मुज़ाकरात नहीं होंगे, ये चोर डकैत और लुटेरे हैं और इनसे बात नहीं होगी, बात होगी तो फील्ड मार्शल से हो गया और इससे कम किसी पर नहीं होगी। बल्कि अब तो उन्होंने फील्ड मार्शल से मुज़ाकरात का दरवाज़ा भी ये कहकर बंद कर दिया कि अब जो होगा सड़कों पर होगा। और सुहेल आफरीदी को हुक्म दे दिया गया है कि वो सड़कें गर्म करे और 8 फरवरी को पूरे पाकिस्तान में पहिया जाम और शटर डाउन हड़ताल होगी और जुलूस होंगे और रैलियाँ होंगी। और इस सिलसिले में सुहेल आफरीदी को खुसूसी टास्क भी दिए गए। लेकिन अब ताज़ा तरीन डेवलपमेंट ये हुई है कि एक दिन के वक्फा भी नहीं गुजरा होगा कि इन्होंने हुकूमत से राब्ता कर लिया है और कहा है कि हम बिल्कुल मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन एक शर्त है और वो शर्त ये है कि इमरान खान से मुलाकातों की इजाज़त दी जाए। अब यहाँ एक दिलचस्प मसला ये है कि कल तक मुज़ाकरात के लिए शर्त ये थी कि आपको याद होगा कि 4-5 निकाती शर्तें थी जिनको लाजमी करार दिया गया था कि इनके पूरा हुए बगैर, इन मुतालबात को माने बगैर हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं हो सकते। वो ये थी कि एक, इमरान खान को रिहा किया जाए, दूसरा 9 मई के सारे मुकदमात वापस लिए जाएँ, तीसरा 2024 के इलेक्शन को कलअदम करार दिया जाए और नए सिरे से इलेक्शन कराए जाएं। तो इस तरह के मुतालबात 1 साल पहले तक किए जा रहे थे। ये मुतालबात बाद अज़ां सिर्फ इमरान की रिहाई तक महदूद हो गए, बाकी सारे मुतालबात ड्राप कर दिए गए। अब वो मुतालबा भी ड्राप कर दिए गए हैं, इमरान खान की रिहाई का मुतालबा भी डंप कर दिया गया है। अब सिर्फ ये मुतालबा है कि इमरान खान से मुलाकातें बहाल की जाएं और जो कुछ अरसे से बंद हैं। तो हुकूमत ने दोबारा वही जवाब दिया है जो कल शहबाज शरीफ साहब की वीडियो में था कि मुज़ाकरात के लिए कोई शर्त, कोई मुतालबा पेशगी तौर पर आयद नहीं किया जाएगा। गैर मशरूत खुले दिल से मुज़ाकरात करने हैं तो हम तैयार हैं, वरना मुज़ाकरात नहीं हो सकते। यानी कि फौरी तौर पर जवाब दे दिया गया है कि शर्त कबूल नहीं है। मतलब कि ये कि जो भी मुतालबा मानना है या नहीं मानने वाला है, इसका फ़ैसला मुज़ाकरात के दौरान होगा, मुज़ाकरात से पहले कोई फ़ैसला नहीं होगा। अब देखते हैं कि PTI कौन से लाहे अमल का ऐलान करती है। ये एक इबरतनाक सूरत हाल है PTI के लिए कि वो किसी भी सूरत हाल में कोई वाज़ेह फ़ैसला करने के काबिल नहीं रही। जहाँ तक स्ट्रीट पावर का मामला है तो वो जो परसों हालिमा बीबी के मंगल बाज़ार का हशर हुआ, तो उसके बाद तो इन्हें स्ट्रीट फाइटर होने का सोचना भी नहीं चाहिए कि इनके साथ, इनकी अपील पर लोग निकलेंगे। इनको अंदाज़ा हो गया है कि नहीं निकलेंगे और दिन ब दिन PTI के लिए हमदर्दी और हमायत ख़त्म होती जा रही है। इसका एतराफ़
خود پی ٹی آئی کے اندر کے لوگ بھی کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے بارے میں جو عوامی اور بااثر حلقوں دونوں طبقات کا جو ایک رویہ تھا فیور کا وہ ختم ہوتا جا رہا ہے۔ اور اس کا ایک میں نے پچھلے بلاگ میں ذکر بھی کیا تھا کہ اس کا ایک مظہر یہ بھی ہے کہ پی ٹی آئی کو اور شوکت خانم ہسپتال دونوں کو فنڈنگ تقریباً زیرو ہو کر رہ گئی ہے، اور شوکت خانم ہسپتال کے آپ کسی بھی افسر سے اگر آپ کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں تو وہ بتائے گا کہ کس طرح وہ لوگ جو پہلے کروڑوں روپے کے چندے دیا کرتے تھے یا 50 لاکھ روپے کے چندے دیا کرتے تھے، بلکہ بعض تو ان میں ایسے بھی تھے جنہوں نے 1 ارب کے چندے بھی دیے، اب ان سب نے ہاتھ کھینچ لیا ہے۔ اس لیے نہیں کہ وہ غریب ہو گئے ہیں، بلکہ اس لیے کہ بہت سارے معاملات جو پہلے منکشف نہیں ہوئے تھے ان پر منکشف ہو رہے ہیں۔ تو اس صورتحال میں یہ اسٹریٹ پاور کہاں سے لائیں گے، اسٹریٹ موومنٹ کیسے شروع کریں گے؟ ایک مایوسی ہے، جس گلی کا رخ کرتے ہیں وہ انہیں بند ملتی ہے۔ اور اب وہ جو وادی طیہ میں بنی اسرائیل 30 برس تک بھٹکتے رہے تھے اور ان کو راستہ نہیں ملتا تھا، ان کی بھی یہی صورتحال ہو گئی ہے کہ جس طرف بھی جاتے ہیں پتہ چلتا ہے کہ یہ معاملہ بھی ناقابل عمل ہے۔ جو راستہ بھی اختیار کرتے ہیں، جو پالیسی بھی اختیار کرتے ہیں، وہ یا تو بے فائدہ نکلتی ہے یا اس کا الٹا نقصان ہوتا ہے۔ تو یہ تو مذاکرات کی صورتحال ہے۔ اب ہم ذکر کرتے ہیں پی آئی اے کی نجکاری کا۔ کہا گیا کہ 135 ارب روپے میں اس کو بیچ دیا ہے۔ ویسے یہ 135 ارب روپے کی رقم بھی بہت کم ہے، کیونکہ پی آئی اے کے اثاثے سینکڑوں ارب روپے کے نہیں ہیں، ہزاروں ارب روپے کے ہیں۔ ہزاروں ارب روپے کے ان کے اثاثے ہیں، ایسٹس ہیں، اور اس کے علاوہ 38 ہوائی جہاز ان کے پاس ہے۔ تو ان سب چیزوں کی ملکیت کتنی بنتی ہے؟ میں ایک سادہ سی مثال دیتا ہوں کہ اگر انہوں نے جو فراڈ کیا ہے وہ یہ ہے کہ حکومت کو صرف 7 ارب ڈالر ملیں گے، 135 ارب روپے نہیں ملیں گے، صرف 7 یا 8 ارب روپے ملیں گے۔ باقی جو 128 یا 127 ارب روپے جو ہیں وہ خریدار کمپنی جس نے پی آئی کو خریدا ہے وہ اپنے پاس رکھے گی، حکومت کو ان میں سے 1 پیسہ نہیں دے گی۔ اور اس نے کہا ہے کہ یہ رقم جو ہے ہم طیاروں کی مرمت پر لگائیں گے، لیکن حکومت کہہ رہی ہے کہ یہ 135 ارب روپے میں ہم نے بیچا ہے۔ کتنا بڑا دھوکہ، کتنا بڑا جھوٹ! کم سے کم اس حکومت سے جھوٹ کی توقع تو ہر حکومت سے ہوتی ہے، لیکن اس حکومت سے اتنے بڑے جھوٹ کی توقع نہیں تھی۔ اس کی مثال ایسی ہے جیسے آپ کوئی اپنی دکان بیچنا چاہیں اور اچھے بازار میں دکان ہو، فرض کیجئے اس کی قیمت کم سے کم 1 کروڑ روپے ہو۔ ایسے 1 کروڑ روپے میں آج کل دکان نہیں ملتی، میں نے مثال کے طور پر کہا ہے۔ تو 1 کروڑ کی دکان ہے، وہ آپ بیچتے ہیں اور گاہک ملتا ہے آپ کو جو 1 لاکھ روپے کا سودا کرتا ہے، یعنی 100 لاکھ روپے کی دکان آپ کو 1 لاکھ میں بیچنا پڑتی ہے۔ یہی معاملہ پی آئی کے ساتھ ہوا، لیکن اس سے بھی آگے ہوا۔ وہ یہ کہ گاہک نے آپ سے سودا کیا کہ وہ 1 لاکھ روپے میں یہ دکان خریدے گا اور آپ سودا ڈن کر لیتے ہیں، لیکن جب پیسے دینے کی باری آتی ہے تو وہ کہتا ہے میں آپ کو صرف 7,000 دوں گا، اور 93,000 جو ہیں وہ میں اب دکان کی مرمت پر خرچ کروں گا، اس پر نیا سیمنٹ لگاؤں گا، پلستر کروں گا، پینٹ کروں گا، دروازے لگاؤں گا۔ تو یہ 93,000 روپے میں نے اس مد میں رکھ لیے ہیں، آپ کو صرف 7,000 روپے ملیں گے۔ یعنی 1 کروڑ روپے کی دکان آپ نے 7,000 میں بیچ دی اور اسے کارنامہ قرار دیا۔ جیسا کہ کل آپ نے سنا وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ آج یہ بڑی خوشی کا دن ہے، آج بہت خوشی کا دن ہے کہ ہم نے 1 کروڑ روپے کی چیز 7,000 روپے میں بیچ دی ہے۔ یہ صورتحال ہے پی آئی اے کی کہ اس قیمت پر بیچا گیا۔ اسے بیچنا کہنا تو بیچنے کے لفظ کی بے عزتی ہے۔ یہ آپ نے مفت میں ایک تحفہ دیا ہے، اور وہ جو 7 ارب روپے آپ نے وصول کیے ہیں وہ گویا آپ نے چائے پانی کے لیے، چائے سموسے کے لیے ان سے لے لیے ہیں۔ باقی آپ نے پی آئی اے اربوں روپے، ہزاروں ارب روپے مالیت کی پی آئی اے آپ نے مفت میں بیچ دی ہے۔ اور پیپلز پارٹی کے لیڈر چودھری منظور احمد نے بڑا درست بیان دیا ہے کہ یہ اتنا بڑا سکینڈل ہے، مالیاتی سکینڈل ہے، بدعنوانی کا سکینڈل ہے، یہ گلے پڑے گا۔ گلے پڑنے کی بات سے مجھے پوری طرح اتفاق نہیں ہے۔ اس حکومت کے گلے کوئی چیز نہیں پڑ سکتی۔ اس سے پہلے انہوں نے چینی اور گندم کی درآمد کے حوالے سے 4,000 ارب روپے کی واردات کی ہے۔
4,000 अरब रुपए की वारदात की और इनके गले कुछ नहीं पड़ा। तो खैर PIA के साथ ये फ्रॉड नहीं है, ये इस मुल्क के इस अवाम के साथ फ्रॉड है। और मईशत का जो हाल वज़ीर ख़जाना ने किया है वो नाकाबिल यकीन है। फील्ड मार्शल हाफ़िज़ आसिम मुनीर साहब ने फील्ड मार्शल बनने से पहले अपने पहले साल में जो मेहनत की, मईशत को दिवालिया होने से बचा लिया, सरमायाकारी भी लेकर आए और बहुत सारे इक़दाम किए जिनकी वजह से पाकिस्तानी मईशत को एक नई ज़िंदगी मिली। लेकिन फिर औरंगज़ेब साहब ने या शहबाज शरीफ साहब ने या जिसको आप मुल्ज़म ठहराना चाहें, उसने इस मईशत का ऐसा बेड़ा गर्क किया कि ना सिर्फ ये है कि हाफ़िज़ साहब की सारी मेहनत ज़ाया कर दी, बल्कि पाकिस्तान को 500 साल पीछे ले गए हैं। और अब अगर कोई कहे कि नहीं हम इतने साल में मईशत को रिकवर कर लेंगे, तो मुझे नहीं लगता, शायद कर लें लेकिन बड़ा मुश्किल है। तो इस सूरत हाल पर मिर्ज़ा मोहसिन बेग बहुत नाराज़ नज़र आया और एक TV पर उन्होंने कुछ गुफ्तगू की, वो मेरे लिए तो बड़ी नाकाबिल यकीन थी। अच्छा, मिर्ज़ा मोहसिन बेग साहब वो हैं जो फैसल वाबडा की तरह मुक़्तदर हलकों के करीबी आदमी नहीं हैं, बल्कि मुक़्तदर हलकों ही के आदमी हैं और उनका बहुत असर है, वहाँ ताल्लुक़ है, असर व रसूख़ है। और उनके पास जो मालूमात हैं वो मेरे और आपके पास तो नहीं हो सकती। उनके पास इतनी ज़्यादा मालूमात है, मालूमात के तमाम सोतों तक, यानी तमाम जो मंबे हैं, सरचश्मे हैं, उन तक उनकी रसाई है। तो इसमें उन्होंने बताया कि किस तरह मईशत इन्होंने ख़त्म करके रख दी है, फैक्ट्रियाँ बंद हो रही हैं, कारखाने, पैदावारी यूनिट सारे के सारे बंद हो रहे हैं और हज़ारों लाखों की तादाद में लोग मुसलसल बेरोज़गार होते जा रहे हैं। यानी एक जिस तरह वो कहते हैं ना कि जलसों में जौक दर जौक आइए, तो जौक दर जौक लोग इस 2 साल के दौर में बेरोज़गार हुए हैं। और इतनी बेरोज़गारी पाकिस्तान की 75 साल तारीख़ में नहीं हुई जितनी अब हुई है। 75 साल तारीख़ में मईशत इतनी तबाही का शिकार नहीं हुई जितनी इन 2 सालों में हुई है। और इम्कानात पाकिस्तान के लिए मनफी होते जा रहे हैं आगे बढ़ने के। ये अलग बात है कि सिफारती सतह पर पाकिस्तान का झंडा बहुत ऊंचा जा रहा है। तो इन्होंने ये दौरान गुफ्तगू ये तक कह दिया कि ये वज़ीर ख़जाना जो 0 है, मैं इसका एक पोर्शन आपको उसके ऑडियो सुनवाऊँगा। तो ये जो 0 वज़ीर ख़जाना है, इसको तो फांसी दे देनी चाहिए। बड़ा सख्त मुतालबा है। लेकिन अगर आप किसी भी पाकिस्तानी से किसी भी सड़क पर, किसी भी चौक पर, किसी भी शहरी को रोक कर पूछें कि इस वज़ीर ख़जाना जिसका नाम औरंगज़ेब है, इसके साथ क्या सलूक होना चाहिए, तो वो मोहसिन बेग से मिलती जुलती बात ही करेगा, बल्कि हो सकता है इससे भी आगे कुछ इबरतनाक किस्म के सलूक की बात भी करे। तो ये सूरत हाल है। अगर कोई है हम उसको ऊपर नहीं आने देते। ये जो फाइनेंस मिनिस्टर साहब हैं 0+0, ठीक है जी, इसहाक डार मैं समझता हूँ इनसे बेहतर परफॉर्म कर सकता था और कर रहा है। वो 100 कमेटियों का भी हेड होना जो उसको शौक है काम करने का, तो जिसको शौक है उसको दे दो। बाकी हजरत उमर का बच्चा यहाँ कोई भी नहीं है। आप बोले बड़ा क्लीन है, बड़ा ये है, बड़ा सीधा, मैं हल्फन कहता कोई नहीं। हाँ वो है जिसको हाथ नहीं पड़ रहा, हाथ पड़ जाए फिर देख लो आप। ये जो इमरान खान है मिस्टर क्लीन, हाथ पड़ा फिर देखा आपने क्या करप्शन की इसने, और इसकी वो जो बेगम है। तो बात यह है कि डार इज मच बेटर। वाई कि वो सियासत और अवाम को बेहतर समझता है और वही हमें चाहिए। अब एक बैंकर है उसको अवाम से गर्जी कोई नहीं यार। 50+% टैक्स दुनिया में कहीं नहीं, दुनिया में गल्फ स्टेट्स में नहीं है। मैं कहता हूँ दुनिया में नहीं है। दिखाएं एक एग्जांपल दिखा दे। फिर 73% इनडायरेक्ट टैक्स है। ये मुल्क चलेगा कैसे? ये कारोबार सारी इंडस्ट्रियां बंद होगी। इस वज़ीर ख़ज़ाना को तो फांसी लगानी चाहिए। क्या आपकी 120 से 130 मेजर इंडस्ट्री बंद होगी, सारी टेक्सटाइल बैठ गई, सरिये वाले बैठ गए, हजारों लाखों लोग बेरोजगार हो गए। इसको पकड़े यार। अच्छा फिर वो जो उसकी हैबिट्स है शाम की, भाई आप सरकार में, सरकार के टाइम पे ये काम नहीं कर सकते जी। जो आप कर रहे हैं, जो मशरूब आप पीते हैं, ये आपका काम नहीं है। तो ये तो डिजास्टर प्लस डिजास्टर है। मतलब वो टेररिस्ट मारूम बलोच नहीं है, ये टेररिस्ट ये लोग हैं जो मुल्क को फाइनेंशियली टेरराइज करके इंडस्ट्रियां बंद करवा दी, बिजनेस सारा पैसा वैसा लोग लेके बाहर जा रहे हैं। और कोई नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा का जो तशद्दुद वाली कमेटी का एक नुमाइंदा है जो इससे पहले इमरान खान की फेवर में झूठा बयान दे चुका है कि इमरान खान क़ैद तन्हाई में है और 6 फुट की कोठड़ी है। हालांकि इस बयान के आने के 2 दिन ही बाद मुलाकात हुई और उसमें पता चला कि इमरान खान उसी कम्प्लेक्स में कैद है जिसके 7 कमरे हैं। सारा झूठ। तो खैर अब उसने एक और बयान जारी किया है और उसमें बुशरा बीबी को मौजूए बहस बनाया गया और कहा है कि बुशरा बीबी के साथ बहुत बुरा सलूक हो रहा है
اور برے سلوک کی تفصیل یہ ہے کہ اسے ایک چھوٹے سے کمرے میں رکھا گیا ہے جس کی بجلی بند رہتی ہے، اسے کھانا اچھا نہیں دیا جاتا، سالن میں بہت زیادہ مرچیں ڈال دی جاتی ہیں اور کمرہ کیڑے مکوڑوں سے بھرا ہوا ہے، اور اس کے معدے میں السر ہو گیا ہے۔ معدے میں السر تو خیر ایسے لوگوں کو ہو ہی جاتا ہے۔ یہ جو روحانیاتی شربت امپورٹ ہوتا ہے پاکستان میں، وہ تو ڈاکٹر حضرات کہتے ہیں کہ یہ شربت کم مقدار میں پینا چاہیے، اور جو زیادہ مقدار میں پیتا ہے اس کو پھر السر ولسر ہو جاتے ہیں۔ تو مصوفہ ولایتی روحانیاتی شربت پینے کی بہت عادی بتائی گئی ہیں، جو شاید ہو گیا ہو۔ اور بھی کئی تکلیفیں بتائی ہیں، لیکن ایک خاص بات یہ بتائی ہے کہ بشریٰ بی بی کا وزن 15 کلو کم ہو گیا ہے۔ اچھا، باقی باتیں تو چلیے سنی سنائی اس نے کر دی۔ یہ 15 کلو والی بات کیسے سنی؟ کیونکہ 15 کلو کم ہوا تو لازم ہے کہ جیل میں کسی نے اس کا وزن کیا ہو، جس نے پھر مشین نے بتایا ہو کہ اتنا وزن ہے، یعنی پچھلی وزن کے مقابلے میں 15 کلو وزن کم ہو گیا ہے، جبکہ حالیہ عرصے میں بشریٰ بی بی سے کوئی جا کر ملا ہی نہیں۔ پچھلے 1 مہینے سے تو کم کوئی نہیں ملا، اور وہاں جیل میں وہ وزن تولنے والی مشین کون لے کر گیا جس نے یہ بتایا کہ 15 کلو وزن کم ہو گیا ہے؟ کوئی ڈاکٹروں کی رپورٹ بھی اس نے نہیں بتائی۔ کوئی نہ کوئی تو حوالہ دینا چاہیے تھا کہ فلاں ڈاکٹر نے بتایا ہے، فلاں آدمی ملنے گیا تھا، فلاں خاتون بہن ان کی ملنے گئی تھی اور وہ اپنے ساتھ مشین لے کر گئی تھی۔ عمران خان کا وزن کم ہوا ہے، لیکن وہ بھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ اتنے کلو کم ہو گیا ہے۔ ایک تاثر ہوتا ہے نا کہ یعنی پہلے سے آدمی کچھ تھوڑا سا دبلا نظر آتا ہے، اور عام آدمی کو نہیں بلکہ اس آدمی کو جو اکثر عمران خان سے ملتا رہتا ہو، تو وہی یہ محسوس کر سکتا ہے کہ تھوڑا فرق پڑا ہے۔ تو وہ اس تھوڑے فرق کو میئر نہیں کر سکتا جب تک کہ مشین نہ ہو۔ وہ اس اندازے سے کہہ سکتا ہے کہ یعنی شاید 10% فرق پڑ گیا ہے، 5% فرق پڑ گیا ہے۔ عمران خان کمزور ہوا ہے، دبلا ہوا ہے، لیکن بہت معمولی حد تک، اتنا زیادہ نہیں کہ دور سے ہی آدمی دیکھ کر چونک جائے کہ ارے اتنا وزن کم ہو گیا، اتنا دبلا ہو گیا۔ ایسی کمی عمران خان کے وزن میں نہیں ہوئی ہے۔ بیٹھ کر 15 منٹ ملاقات میں، جو لوگ ملاقات کرنے جاتے ہیں اور 15 منٹ بیٹھے رہتے ہیں، وہی نوٹ کر کے بتا سکتے ہیں، اور انہوں نے ہی بتایا ہے کہ وزن میں معمولی سی کمی آئی ہے۔ لیکن یہ 15 کلو وزن والی بات ہضم نہیں ہو رہی کسی بھی صورت میں۔ تو اقوام متحدہ کی اس افسر کو نہ تو اس نے پہلے پاکستانی حکومت سے رابطہ کیا، نہ اس نے بعد میں اس موقع پر پاکستانی حکومت سے رابطہ کیا کہ یہ الزامات ہمارے سامنے آئے ہیں، تو آپ کا اس میں کیا موقف ہے؟ اقوام متحدہ کی کوئی بھی افسر یا اقوام متحدہ کا کوئی بھی اہلکار ایسا بیان دونوں فریقوں سے رابطہ کیے بغیر جاری کر ہی نہیں سکتا۔ اگر وہ کرتا ہے تو یہ اس کا ذاتی نوعیت کا بیان ہے، اور یہی دنیا بھر میں مانا جاتا ہے کہ وہ ذاتی حیثیت میں اس طرح کا بیان دے سکتا ہے، لیکن سرکاری حیثیت میں بیان تبھی دے گا جب دوسرے فریق سے بھی رابطہ کر کے اس نے ان کا موقف لیا ہو اور اس میں ڈالا ہو۔ تو یہ انفرادی اور ذاتی موقف ہے اس افسر کا، لیکن پی ٹی آئی اسے اقوام متحدہ کا یعنی موقف بنا کر پیش کر رہی ہے کہ اقوام متحدہ نے کوئی رپورٹ جاری کی ہے۔ یہ پی ٹی آئی کا ایک اور سفید جھوٹ ہے۔ اقوام متحدہ کو ان کا نام بطور ادارہ لے دینا اس مسئلے پر ایک سخت دجل ہے اور فریب ہے۔ ایک افسر ہے، نمائندہ ہے ایک شعبے کا، اور ایسے شعبہ جاتی نمائندے اقوام متحدہ میں سینکڑوں کے حساب سے ہیں، درجنوں کے حساب سے نہیں۔ کوئی خصوصی ایلچی ہے، کوئی خصوصی نمائندہ ہے، کوئی کمشنر ہے، بہت سارے یعنی ان کے آفیسز ہوتے ہیں۔ تو ان میں سے ایک آدمی کی یہ ذاتی رائے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ اور اس بیان کا جھوٹ پکڑا گیا ہے اس بات سے کہ 15 کلو وزن کم ہوا ہے، یعنی جیسے کہ مشین لگا کر دیکھا گیا ہو۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ 13 منٹ